खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर सुबह हिदायत में और प्रोग्राम के इस हिस्से में भी आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। और जो ब्रेक से पहले आपने क्लिप देखा, मुझे उम्मीद है आप सब ने उसको सुन लिया होगा, उसकी आवाज़ इस पर आपको सही पहुंची होगी। आज का जो हमारा टॉपिक है, कौन बचाएगा पाकिस्तान। कल हम 23 मार्च यौम पाकिस्तान मनाने जा रहे हैं। बहुत ही जद्दोजहद के बाद पाकिस्तान बनाया था, लेकिन अब ये मसला है कि पाकिस्तान को बचाने के लिए दुश्मन बहुत हैं और खुदा न खास्ता अब अंदर के जो दुश्मन हैं वो ज़्यादा ख़तरनाक हैं। बैरूनी तौर पे हम एक एटमी ताकत हैं, कोई भी ऐसा बैरूनी ख़तरा मौजूद नहीं है, लेकिन पाकिस्तान को जितना अब अंदर से ख़तरा है, अंदर के अपने लोगों से ख़तरा है, शायद इतना बाहर के लोगों से ख़तरा नहीं है। तो कौन बचाएगा पाकिस्तान। आगे इलेक्शन भी हैं, तो जैसे हम अमूमन कहते हैं कौन बनेगा करोड़पति, अब तो कौन बनेगा अरबपति। वो तो सब लोग, जैसे कल हमने कार्टून भी दिखाया कि पंडलियाँ और गुथलियाँ भर भर के वो सारे लोग तैयारी में हैं और बिल्कुल वो तैयार हैं पाकिस्तान को दोबारा नोचने और खाने के लिए। लेकिन जब तक हम ये 8 करोड़ 57 लाख वोटर्स हैं सिस्टर, ये बंदे, और इनमें से शायद वो लाख बंदे भी ना हो जो बिल्कुल ऐसे अमीर हैं या जो हमारी नुमाइंदगी करते हैं, तो हमने खुद नुमाइंदगी अपने आप करनी है, तभी कहीं जाके ये पाकिस्तान बच पाएगा, वरना हमने दोबारा उन्हीं के हवाले कर दिया। तो अगले कॉलर से पूछ लेते हैं कि उनकी क्या राय है कि फिर अगर वैसा हो गया तो क्या होगा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई। जी बिस्मिल्लाह। इश्तियाक भट्ट साहब, आपको भी मेरा बहुत बहुत सलाम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। पहले मैं एक चीज आपसे शेयर करूंगा और बस 2 मिनट में उज़्मा बहन की बात पे मैं बात खत्म करूंगा। जरूर। कहा बहलोल से आकर हारून ने, कहा बहलोल ने आकर हारून से, मेरी खातर ये दीवानगी छोड़ दे। ठीक है। शहर बगदाद के हर वसी चौक पर जिक्र आले नबी छोड़ दे। तख्त ले, ताज ले, बख्त ले, राज ले, आले इमरान की बंदगी छोड़ दे। मुझसे बेशक वजारत की कुर्सी भी ले, मुझसे बेशक वजारत की कुर्सी भी ले, पर ये सदात की नौकरी छोड़ दे। तो जनाब बहलोल ने जवाब दिया, मैं छोड़ दूंगा हुसैन की नौकरी, मैं छोड़ दूंगा हुसैन की नौकरी, मेरे अंदाज की जिंदगी ढूंढ दे। है मेरा काम जन्नत के घर बेचना, इससे अच्छी कोई नौकरी ढूंढ दे। तो फारूक भाई, हम तो उनको मानने वाले हैं। जिस तरह मेरी बहन उज़्मा ने तोते वाली बात बता दी ना, या पीपी आएगी या वो जंगवी ग्रुप आएगा, ये अथेंटिक बात है। ये दोनों ऐसे शेर है ना, जिस तरह कहते हैं कि जब दो बड़े लड़ते हो तो एक तो हारता है ना, तो दूसरा बन जाता है। इन्होंने मुल्क के ऊपर, फारूक भाई आपको पता है मैं बहुत छोटा हूँ, लेकिन मुझे सियासत से कोई तल्लुक नहीं है, लेकिन न्यूज के हवाले से, आपके टीवी के हवाले से आप देखते सुनते रहते हैं। ये ऐसे बब्बर शेर है ना, आपस में जब पिछले जो 5 साल गुजरे ना, मैं सोच रहा हूँ कि वो जिस तरह कहते हैं ना वड्डा बदमाश, और वड्डा सीधे छोटियों ने सही दबा के रखा, लेकिन 2 काम जो है ना उसने अच्छे कर दिए। ये बिल्कुल उज़्मा बहन ने अपनी बात, मैं भी कहता हूँ कि जो अच्छी बात है वो अच्छी है। मुशर्रफ साहब का दौर भी अच्छा रहा, लेकिन जो जरदारी साहब ने 2 काम किए ना, ग्वादर पोर्ट और ईरान से वो गैस पाइप की दोस्ती, इसके ऊपर वो जंगवी ग्रुप सारा तड़प गया। अब अल्लाह हाफिज है, वो हमारा मुआहिदा अल्हम्दुलिल्लाह ईरान और पाकिस्तान का ताकि क़यामत तक जारी रहे, तो जरूर हमें जो कुछ न कुछ सहूलियात मुयस्सर होंगी। लेकिन कौम को चाहिए कि ये जो खानदानी जो कब्जा है ना, इसको जरूर खत्म करना है, चाहे वो दीनी हवाले से हो, चाहे वो सियासी हवाले से हो, उलमा इकराम के हवाले से हो, या किसी कोई सियासी जमात के हवाले से, ये खत्म करना है। ये जब तक जालिम लोग, नवाब, जागीरदार, बदमाश किस्म के लोग खत्म नहीं होंगे, हमारा मुल्क तरक्की नहीं करेगा। दुआओं में याद रखिएगा, कोई गलत बात होगी तो माफ की भी कीजिएगा। खुदा हाफिज़। चलें भाई, बहुत शुक्रिया। अच्छा, भट्ट साहब का मौक़िफ़ ये भी ज़ाहिर है लाखों करोड़ों लोगों की ये सोच होगी। अच्छा, एक तो इन्होंने करार दे दी कि फ़लाँ जीतेगा, जी, और दूसरा फिर आखिर में हम सब की ये सोच है, ये लुटेरे, ये डाकू, इनसे हम कैसे बचें। तो पहले अगर हम माइंड हमारा सेट है कि वो अगला हम शिकस्त खुर्दा, हम तो पहले ही बने, हम तो हारे हुए हैं बगैर वोट के, 11 मई से पहले ही हमें पता है कि फ़लाँ ने आना है। तो ये 8 करोड़ लोग अगर यही सोचें कि भाई फ़लाँ ने जीतना, हम तो वोट नहीं डालने जाएंगे, तो अगर वो हक राय दही नहीं देंगे
تو پھر وہ تو آئیں گے ہی آئیں گے. بالکل. دیکھیں فاروق بھائی، پروگرام کا ہمارا کیا مقصد کیا ہے اس وقت؟ یہ پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، ایکس وائی زیڈ، لیکن اگر آپ شیعہ ہیں، آپ کو شیعہ مومن کی وجہ سے آگے آنا ہے. آپ کو مومنوں کا، آپ 5 کروڑ عوام شیعہ پاکستان میں موجود ہے، بھلے آپ کا تعلق کسی سے بھی ہو، لیکن اب آپ کو اپنی پارٹی کو چھوڑ کے اپنے شیعوں کا سوچنا ہوگا کہ کون ہمارے تحفظ کی ذمہ داری کون لے گا، ہماری حفاظت کون کرے گا، ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے بچوں کو کون بچائے گا. یہ میسج ہے بیسیکلی. اور پھر وہی بات آئے گی کہ وہ پرچی کے اوپر اگر خیمہ اور وہ تالا چابی مجھے بہت کنفیوز کر رہے ہیں کہ دونوں ایک ساتھ ہو تو میں مور کس پہ لگاؤں گا، یہ مجھے بہت کنفیوز. چلیں کوئی بات نہیں، آپ دیکھ لیجیے گا اس وقت آپ کس پہ مہر لگائیں. لیکن چلیں کالر کو شامل اگلے کالر. السلام علیکم. جی بہت شکریہ شاہ صاحب. دیکھیے، جمعیت العلماء اسلام، جماعت اسلامی، جمعیت اہل حدیث، IJI، جماعت اہل سنت و دیگر کسی نہ کسی مختلف ناموں سے سیاست میں حصہ لیتی رہی ہے. ہمیں یہ پہلے ہی حقیقت معلوم ہو جانا چاہیے تھی کہ مجلس وحدت المسلمین کی ضرورت ہے. دیکھیے، ان دوسری جماعتوں نے پاکستان کی تعمیر اور خواب میں کوئی کردار ادا نہیں کیا، بلکہ وقت کے تقاضوں اور مجبوریوں کی بنا پر کانگریس کی حمایت کی ہے، جو حضرت قائد اعظم کی مخالفت پر منتج ہوئی، اور انہوں نے فتاوی اور انگشت نمائیاں بھی کی ہیں ان کے خلاف. مجلس وحدت المسلمین کا حقیقی معنوں میں تسلیم ہو جانا ہی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. ظاہر ہے دیگر مسالک کی طرح ہمارے ہاں بھی مختلف تعبیریں ہیں تھوڑا بہت اتحاد میں، لیکن یہ بات ہمیں ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ پچھلے گزشتہ برسوں میں ہم پر جو قیامتیں ٹوٹی ہیں وہ ہم بھولے نہیں ہیں. اس لحاظ سے وحدت المسلمین ایک ضرورت، ایک بہت اہم، اور پاکستان کو کون بچائے گا؟ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بچائے گا، اور وہی بچائیں گے جنہوں نے اسے بنایا. حضرت قائد اعظم اور حضرت راجہ محمود آباد کی روحیں بہت خوش ہوں گے. انشاءاللہ پاکستان بچے گا، پاکستان پائندہ آباد. لیکن یہ مجلس وحدت المسلمین ہماری بہت بڑی اور اہم ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس روش پہ کامیابی دے. دعا میں یاد. الہی آمین. شاہ صاحب بہت شکریہ، آپ نے اپنا موقف دیا، اپنے جو بھی احساسات ہیں لوگوں کے ساتھ شیئر کیے ہیں. تو انشاءاللہ جی پاکستان بچانے کے لیے اگر ہم آگے بڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہماری مدد کرے گا. اللہ تعالیٰ نے ہم آگے بڑھے تھے تو اللہ تعالیٰ نے وہ وطن ہمیں عطا کیا ہے. اگر ہم آگے نہیں بڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ ان قوموں کو کبھی مدد نہیں کرتا. جسے کہتا ہے ہمت مردہ مدد خدا، تبھی ہمیں خدا یا اللہ تعالیٰ کی مدد مل سکتی ہے جب ہم اس کو بچانے کے لیے نکلیں گے. آگ لگی ہے اور ہم اپنے گھر میں بیٹھے ہیں کہ چلیں وہ فلاں جگہ آگ لگی ہے خیر ہی، اگر وہی بات کہ کپ پانی ڈالنے کے لیے بھی جائیں گے تو شاید ہزاروں کپ آئیں، ہزاروں ایسے لوگ آئیں آگ بجھانے کے لیے، تو پھر وہ آگ بجھ سکتی ہے جو اس وقت پاکستان میں لگی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. لندن سے بات کر رہا ہوں. لندن سے میں پوچھنا چاہتا تھا، اگر یہ مشرف اگر اقتدار میں آ گیا تو یہ اہل تشیع کے لیے کیسا ہوگا؟ یہ مشرف کچھ کام کر سکتا ہے ایسا جو پاکستان کو بچائے؟ میں نے بہت سے انٹرویوز دیکھے کہ بہت اچھی باتیں کرتا ہے یہ مشرف. میں چاہتا ہوں آپ اس کے بارے میں کچھ بات کریں. باتیں تو بھائی مشرف کیا، شیخ رشید بہت اچھی کرتے ہیں، سارے باتیں بہت اچھی کرتے ہیں، ہم بھی بہت اچھی باتیں کر لیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ اقتدار میں بندہ کوئی آئے اور پھر اس پہ ان باتوں پہ عمل بھی کرے، یہ اصل مسئلہ ہے. اور آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بھی اپنے جو بھی سیاسی لیڈر ہیں یا جو آپ کی نظر میں پاکستان بچانے والی شخصیت ہے آپ نے وہ اس پر بات کی ہے. تو کوئی اگلے کالر ہے ہمارے ساتھ، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں کیونکہ کل 23 مارچ ہے، پاکستان کا ایک جسے کہتے ہیں نا دن ہے. تو یہ قوم دیکھیں کہ کس طرح سے اس پاکستان کی حفاظت کرنے کے لیے اور یہ بات چیت کرنا، اپنے خیالات کا، یہ جیسے جو لوگ اپنی باتیں کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ اپنے ووٹ کا یا جہاں بھی یہ اثر انداز ہو سکتے ہیں ان کو باور کرائیں گے کہ بھائی اس جگہ جائیں گے، تو بجائے کہ گھر بیٹھے رہنے کے کسی نہ کسی کو ووٹ ضرور دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب فروغ صاحب، جی محترم یعقوب صاحب. جناب آپ کو روزمہ بیٹی کو ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں. وعلیکم السلام. اور اپنی بھائی شہزادی کی طرف سے بھی آپ لوگوں کو سلام عرض کرتا ہوں. مہربانی. آپ لوگوں کی باتیں سنی، سب مومنوں کی باتیں سن رہا ہوں.
सुनहरी बात भी सुनिए, हक के ऊपर खड़ा हो जाना ये जवाबदेही है। ये बात जो आदमी हक के ऊपर खड़ा नहीं हो सकता वो शैतान है। हक के ऊपर खड़ा जवाब मर्दी है, चाहे घर हो चाहे बाहर हो। सही। तो बात ये है कि हम लोगों को वोट, मेरी नजर में ना मैं सियासी हूँ ना मैं किसी जमात में हूँ, मेरी नजर में मुशर्रफ साहब से बेहतर इस टाइम में कोई आदमी नहीं है। इसके साथ हो जाओ, सब शिया हजरत अली को मानने वाले सब इसके साथ हो जाए, और जो ईसाई हैं, जो ईसाई फॉर्म को मानने वाले वो भी इसके साथ हो जाए। तो मैं बात इसलिए करना चाहता हूँ कि ये एक ऐसा शहर है कि जिसने इन दोनों जमातों को मुल्क में दाखिल नहीं होने दिया। 10 साल उसने हुकूमत की है और हक के ऊपर खड़ा हो जाता है। हक के ऊपर खड़ा होने वाले आदमी को वोट देकर उसको कामयाब बनाए। तो मुझे उम्मीद है कि ये एक ऐसा शहर है कि जो पाकिस्तान को बचा सकता है, क्योंकि ये डरने वाला नहीं है। जो डर जाते हैं वो मर जाते हैं, जो डरते नहीं है वो कामयाबी हो जाते हैं। इसी के साथ मैं दर्ज जाता हूँ और आप शहजादों को अपनी राय देकर खुशी का इजहार करता हूँ कि अल्लाह ताला हम इंसानों को अकल दे और हक के ऊपर खड़े दे। हमारे नबी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या काम किया था, उनके साथ भी जनाजे के ऊपर कोई आदमी नहीं था। बात यह है कि हर आदमी में थोड़ी बहुत खामियां होती हैं, लेकिन ये एक ऐसा शहर है जिसके डर की वजह से 10 साल तक ये लोग मुल्क में दाखिल नहीं हुए। तो इसी को वोट देकर इंशाअल्लाह ताला कामयाब करें, यही एक मुल्क को बचा सकता है। इसी के साथ जाने चाहता हूँ और आप शहजादों को और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। जज़ाकल्लाह याकूब साहब, बहुत शुक्रिया। लीजिए जी, याकूब साहब ने भी हिमायत की है और मुशर्रफ साहब की, और मुशर्रफ साहब की कुछ जैसे उन्होंने खामियों की बात की, वो गाना भी बहुत अच्छा गाते हैं, क्योंकि जो भी रहनुमा होते हैं ना, तो फिर तो वो जो भी करते हैं वो लोगों के लिए, बच्चों के लिए एक रोल मॉडल होते हैं। वो पब में भी जाते हैं, वो डांस भी अच्छा कर लेते हैं। तो फिर तो जो मुशर्रफ साहब के सपोर्टर हैं, फिर तो ऐसा करना फिर तो जायज़ ही हुआ। जी बिल्कुल, ये एक अलग पहलू है। नहीं अलग, फिर वो एक लीडर, हम लीडर चुन रहे हैं सिस्टर, एक रहनुमा चुन रहे हैं। बिल्कुल, उनकी हर क्वालिटी हमने फिर अगर अपनाया तो फिर बुरा नहीं है। ये इन लोगों का ये कहना है, नाजरीन का भी, और हम वो दौर अच्छा दौर था। हम ये नहीं कह रहे कि जी आप मुशर्रफ को वोट दें, हम ये नहीं कह रहे। तो सारा पहले का जो गुजरा वो दौर अच्छा था, लेकिन हम इस वक्त जो बैठे हैं वो ये कहने के लिए बैठे हैं कि जो हमारी क़यादत है, जिसका ताल्लुक अहले तशय्युअ से है, आप उनको वोट दें, उनको वोट दें। चलें देखते हैं हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम। लीजिए, अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह। हेलो जी भाई बोलिए, आप हमारे साथ कौन, कहाँ से? हाँ जनाब। जी बिस्मिल्लाह। जी भाई बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई टीवी से थोड़ा हट जाएं, टीवी की आवाज कम कर दें। खामोश है मेरे ख्याल में, खामोश कर दें। खामोश कर दें टीवी को। हाँ जनाब, मैं काजी अफगानी लंदन से। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जनाब मोहतरम, मेरे अफगानिस्तान हो, आपने टॉपिक लिखा हुआ कौन बचाएगा पाकिस्तान को। अगर हम मुसलमान मुखलिस रासिख अकीदे को हो तो खुदा बचाएगा। आपके हमारे पाकिस्तानी अफगान बंदे जितने मुसलमान मुल्क है, इसके अमाल, किरदार, रफ्तार, गुफ्तार को आप देख ले, सब शैतानी है, सब तागूती है। किसी देख के मुझे ताजुब है, अफगानिस्तान मिलत मुसलमान है। मैं खुद अफगानिस्तान का बंदा हूँ, काजी रहा हुआ। अच्छा। लेकिन हमारा गवर्नमेंट 100% कुफरी है, कुफरी मुतलक। अमेरिकों के गुलाम है, बड़ी बड़ी लंबी दाढ़ियां, शैतान है, सब मुनाफिक है, समझे। तो अफगानिस्तान में कितने 30 साल से झगड़े चल रहे हैं। पाकिस्तान में अगर है एक मुसलमान तो सतार ईडी है, सतार ईडी वाकयान एक शहरी मुसलमान है। यहाँ डॉक्टर इसरार अहमद, खुदा मगफिरत नसीब कर ले। लेकिन ये किरदार सब देखिए, चोर डाकू वगैरह। अगर खुदा देखिए, आप इंडिया पाकिस्तान दोनों एक तारीख 1947 में कराची में था, ये इलेक्शन दोनों आजाद हो गए। इंडिया ने अपने रास्ता बना लिया, डेमोक्रेसी 60 साल से सीट चल रहा है। पाकिस्तान की तारीख में शर्म की बात है कि पहले मरतबे के लिए इन्होंने एक पूरा दौरा पूरा कर लिया 60 साल में। ये छोड़ो गद्दारों, अगर इमरान खान को कुछ उम्मीद है, इमरान खान जवान है, खुदा दुआ, हम भी दुआ करते हैं। हमारा हमसाया अच्छे, हमारा दोस्त, दोनों हमसाया अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं।
लेकिन पाकिस्तान में दुश्मनी के मसले में हिंदुस्तान आपका कभी दोस्त नहीं हो सकता, वो दुश्मन है। अमेरिका तो बशरियत, इंसानियत, मजहब का दुश्मन है। देखिए मुशर्रफ ने एक गलत काम किया, इन्होंने अमेरिका को रास्ता दिया, अमेरिका पाकिस्तान पे इन्होंने बड़ा बिजनेस किया, अफगानिस्तान के मसले पे इन्होंने बहुत पैसे दिए। कि हमारा ज़ैफ़ी, हमारा एम्बेसडर था, सफीर था, मुसलमान था, मुझे यकीन है मैं सब मीडिया का आपका जंग अखबार 24 घंटे पढ़ता हूँ। इन्होंने $5,000 देके कितनी बेइज्जती, कितनी बेइज्जती, कितनी की। ये अल्ताफ हुसैन, ये क्यों यहाँ पे बटा हुआ अल्ताफ हुसैन, क्यों वहां नहीं जा रहा है? ये कसाई के नाम से मशहूर है, मुशर्रफ चोर के नाम से मशहूर है। खुदा के लिए आप लोग दुआ कर ले, नमाज पढ़ा करे। ये पाकिस्तान अगर जिंदा है, ये 4 मुसलमानों की बरकत से जिंदा है, लेकिन इसकी अमल ये बड़ा चोर, जरदारी से कोई बड़ा चोर है। चले भाई, बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया भाई खान साहब। आप पाकिस्तानी नहीं, अफगानिस्तान के हैं, लेकिन उनको हमारा दर्द भी है और हमारी तारीख से भी बिल्कुल सही वाकिफ़ हैं वो, और हाल से भी बेहतरीन वाकिफ़ हैं वो। तो उन्होंने किरदार की बात की है कि कैसे लोग आगे आने चाहिए। अगर हमारा खुद का, हर बंदे का इनफरादी तौर पे अकीदा ठीक होगा, हमें क़यादत सही मिलेगी। वरना हम किसी को चोर कहेंगे, हम खुद चोर हैं, तो शायद दूसरे भी हमें वैसी क़यादत मिलेगी। हम अमूमन ईरान की मिसाल देते हैं कि वहाँ पर अच्छे रहनुमा आते हैं जी, वो फुटपाथ पे नमाज़ पढ़ते हैं, बिन निजात साहब सादगी करते हैं। होटलों में कितनी नमूद व नुमाइश, उनका रहन सहन बहुत ही सादा है। लेकिन ऐसा ईदी साहब का इन्होंने जिक्र किया कि हम ईदी साहब को वोट देंगे। बिल्कुल, अगर वो खड़े होंगे तो क्यों नहीं देंगे हम ईदी साहब को, जब वो खड़े हो जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ का अगर कोई पिस्तौल वाला आ जाएगा ना, कोई फूफा वाला, या किसी से हम डर के फिर शायद यही कहेंगे कि चले भाई आप वोट ले लें, हमारी जान छोड़ दें। तो इस तरह के लोग बेचारे शरीफ खड़े ही नहीं होते भाई। ईदी साहब शायद वो इस तरह के जंजाल में ना ही आए, तो वो उनके लिए बेहतर होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई और उज़मा बहन को सलाम। वालेकुम अस्सलाम भाई, कौन कहाँ से? भाई मैं मेहर से आफ्ताब और का बात कर रहा हूँ, सिंध से। जी आफ्ताब साहब, मेहर से। फारूक भाई, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। सही। जो पाकिस्तान में कायदे आजम अल्लामा इकबाल, लियाकत अली खान ने दिया, ये वो पाकिस्तान नहीं है। ठीक है। इन सियासतदानों ने इस पाकिस्तान का हुलिया ही बदल दिया। ठीक है। दिन ब दिन इंसानियत का कत्ल, दिन ब दिन मईशत कमजोर हो रही है। अभी आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत देख ली। नवाज शरीफ अगर आएंगे तो लश्कर जंग भी मजीद ताकतवर होंगे। चाहे इमरान खान आ जाए, हमें तो किसी सूरत में बेहतरी नजर नहीं आती। तो क्या सोच रहे हैं इस वक्त आफ्ताब साहब? पाकिस्तान बनाया, हाँ, और मिल्लत तशही इसकी हिफाजत कर सकते हैं, इसे बचा सकते हैं। हम दुआ करते हैं कि इमाम खुमैनी जैसा रहबर आए तो पाकिस्तान बेहतर हो सकता है, बल्कि बहुत बेहतर हो सकता है। बाकी तो हमें कोई चांसेस नजर नहीं आती इनके होते हुए कि पाकिस्तान बचेगा, या उसकी मईशत बेहतर होगी, या कोई किसी तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। हमें तो कोई इसकी चांस नजर नहीं आती। चले भाई, इतनी मायूसी की बात नहीं है, ये सब हम बदल सकते हैं। ये जो भी हम वोटर हैं, इतने लाखों की तादाद में इन लोगों को बनाने वाले, अगर हम अपने इनसे रवैया चेंज कर लें, जिस तरह ये हमसे मुंह फेर लेते हैं हम भी फेर लें, तो पाकिस्तान बदल सकता है। मायूसी की बात नहीं है। तो सिंध से आफ्ताब साहब ने बिल्कुल एक दुखी दिल के साथ बात की है। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे साथ कौन, कहाँ से? सलाम। और मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ आप सब लोगों की कि इतनी अच्छी चैनल चलाते हैं आप, और मेरा तो बड़ा दिल खुश रहता है। जी अपना नाम बताएंगे? मेरा नाम नसीम रजा है। नसीम जी, मैं ये कहती हूँ। जी हेलो। जी बात कीजिए। जी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जो आपने टॉपिक भी दिया, बहुत अच्छा टॉपिक दिया है। और हम ये अभी जो पार्टियों से निकल आओ, ये जो पार्टी के लोग अपनी पार्टियों का ख्याल करते हैं, और वोट हम चाहे कुछ भी हो जाएगा पार्टियों को देंगे, सिर्फ पाकिस्तानी बनाओ अपने को। ये लोग हम पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तानी बन के पाकिस्तान के लिए वोट देंगे। सिर्फ जो पाकिस्तान का ख्याल करेगा, जो लोगों का ख्याल करेगा, उसे वोट देंगे। इस गवर्नमेंट में इस दौर में देख लिया कि कितने लोग जल गए, इंतहा हो गई। चलो मैशत तो अलग गई, सब लेकिन लोगों को मार दिया। 80-80 लोग मर गए, 100-100 लोग मर गए, 300-300 लोग मर गए। इससे ज्यादा क्या अब खराबी होगी? और अभी भी अगर इन दोनों पार्टियों को जो बैठे हैं हुकूमत में, इनको वोट देगा, इससे ज्यादा बेवकूफ। और पाकिस्तान का क्या कहना चाहिए कि गद्दार कोई होगा ही नहीं।
जो और लोग हैं उससे दो, परवेज मुशर्रफ को दो, इमरान खान को दो। परवेज मुशर्रफ ने कभी लोगों को नहीं लूटा, कभी मुल्क को बर्बाद नहीं किया, वो हमेशा लोगों को अच्छाई की उन्होंने। ऐसा लोग चाहिए हमें कि लोगों को मरवा रहा है, इससे ज्यादा कौन खराब होगा। हाँ, सियासतदानों के लिए वो जरूर बुरे हैं, सियासतदान चोरों को पकड़ने के लिए जरूर बुरे हैं, लेकिन वो लोगों के लिए बहुत अच्छी, मुल्क के लिए बहुत अच्छी। उनसे इन पार्टियों से मत दो। अगर इन पार्टियों को कोई देगा वोट तो मैं समझूंगी वो मुल्क का गद्दार है, क्योंकि अभी भी ये हाथ देख रहा है कि लोग मर रहे हैं। इंतहा करती है कि लोगों को, जो पाकिस्तान के बेचारे जो है पाकिस्तानी, उनको मारा जा रहा है। इससे ज्यादा खराबी दहशत गर्दी और क्या होगी। ये जो बैठे हैं ये दो पार्टियां बनी हुई बड़ी, और सब इन पार्टियों से बिल्कुल निकल आओ। अगर इन पार्टियों से नहीं निकले तो आपका पॉइंट आ गया बहन, लोग कहलाओगे। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। और वही बात है मेरी सिस्टर की कि जनाब रोटी कपड़ा मकान जब मिलेगा जब हमारी जान होगी। जिंदा होंगे तो रोटी खाएंगे, जिंदा होंगे तो मकान में रहेंगे। तो वो मंशूर इन्हीं जमातों के लगातार चले आ रहे हैं, उनको कोई इतनी रद्दोबदल करना नहीं पड़ता। शायद नया कागज इस्तेमाल करना पड़ा हो या नए पेपर्स इस्तेमाल करना पड़ा हो, लिखा उस पर वही है जो जब से ये जमातें बनी हैं। तो लीजिए बहन, आपका बहुत शुक्रिया। अगले कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई और उस्मा बहन। जी सुभान भाई, बहुत शुक्रिया सुभान भाई, बहुत शुक्रिया जी। फारूक भाई, मसला ये है कि ये जो इलेक्शनों में और वोटों से जो भी बंदा आएगा वो मैं नहीं समझता इस मुल्क को चला सकेगा, क्योंकि वो आता है उन बैसाखियों के सहारे पे, जो वो लुटेरे उनके साथ आते हैं। सही। वो उनकी जब तक नहीं सुनेगा तो वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेगा। तो इन बैसाखियों पे खड़े होकर कोई भी काम कर नहीं सकता। तो जब तक ऐसा बंदा हो जो इन वोटों, इलेक्शनों, इन सारी चीजों से मुबर्रा और वो ईमानदार बंदा हो, जिनको इन बैसाखियों का सहारा न हो, मसलन सुभान साहब पाँव पे खड़ा हो सके। सुभान साहब, मसलन तारुल कादरी साहब। नहीं, मैं तारुल कादरी की साहब की तरफ इशारा नहीं करता जी, वो कहते हैं मैं ईमानदार हूँ बहुत ज्यादा, जो सारी चीजों से हटकर काम करे। मैं इसीलिए किसी का नाम नहीं लूंगा। ठीक है। तो कौन बंदा आएगा? कोई ऊपर से आएगा उड़न खटोले से, या वो हम ड्रामा देखते थे अलफ लैला कुछ बंदा आ गया और वो, या कोई बंदा पहले गेट जो शहर के पहले जो अलग सुबह घुस गया वो हमारा बादशाह होगा? मुआशरे से कोई उठेगा, किसी इनकलाब के जरिए से आएगा। अच्छा। और यही एक वाहिद हमारे पास रास्ता है जो इनकलाब के जरिए से इन्हीं लोगों में से कोई उठेगा। अच्छा। क्योंकि अब अच्छे लोग हैं लेकिन वो अभी खामोश हैं। सही है, लेकिन सुभान साहब इनकलाब जो है वो खून मांगता है। तो फिर देखें, ये इवन नबी जब लाए हैं, नबियों ने भी जब इस निजामत को संभाला है तो वो खून ही आया है, उसके बगैर तो नहीं आया। आप पूरी हिस्ट्री कुर्बानी देना पड़ी। चलें, अल्लाह करे जी। सुभान साहब बहुत शुक्रिया, आपने लंदन से कॉल की। और कोई आएगा जी आने वाला, और जिस भी हालत में आए और पाकिस्तान को बचाए। लेकिन फ़िलहाल जो हम तो नज़र रखे हुए हैं, जो 8,57,00,000 वोटर्स हैं जो 11 मई को काम करने जा रहे हैं, आया वो उनके पास बहुत से ऑप्शंस हैं। मजहबी जमातें भी हैं, सियासी जमातें भी हैं, उनका पास्ट भी है, उनका जो इस वक्त प्रेजेंट है और फ्यूचर के वो क्या वादे कर रहे हैं, वो सब कुछ हमारे सामने है। काम इन 8 करोड़ लोगों ने करना है। अगले कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी भाई, कौन कहाँ से? जी पाकिस्तान से। जी अपना नाम बता दें, किस जिले से, कौन भाई? सैयद हुसैन शाह गिलानी, शोरकोट। माशाल्लाह जी। गिलानी साहब क्या कहना चाहेंगे? हाँ जी, क्या हाल है फरूक भाई? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। गिलानी साहब बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत है। ये कौन बचाएगा पाकिस्तान? जी टीवी से ना सुने प्लीज। जी बात करते जाइए। पाकिस्तान ना कोई, ये जितनी भी हमारी पार्टियां हैं, जितने सियासतदान हैं, जितने मजहबी लीडर हैं, ये कोई भी पाकिस्तान नहीं बचाएगा। ठीक है। इन सबको अपना अपना इक़्तिदार में हिस्सा चाहिए। सही सही। सिर्फ एक तबका है जो पाकिस्तान को बचा सकता है, वो तबका है अवाम का। ठीक है। और वो भी उस वक्त तक कि जब हम शिया, सुन्नी, दियोबंदी, बरेलवी, इन चीजों से बाहर निकलकर नून लीग के जियाले, पीपल्स पार्टी के जियाले, इन सब से बाहर निकलकर हम एक मुसलमान और पाकिस्तानी होकर, मुत्तफिक होकर अपने मुल्क को बचाने निकलेंगे, तो फिर ये सब लीडर भी सीधे हो जाएंगे। ठीक है।
चलें गिरैन साहब, बहुत शुक्रिया आपके पॉइंट ऑफ व्यू का कि अवाम बचाएंगे, लेकिन अवाम तो बस ऐसे बटे हुए हैं और हम तो वो बादामी बाग में चंद ईसाइयों के घर नहीं बचा सके, तो पाकिस्तान तो बहुत बड़ी एक सल्तनत है, या उसको बचाने के लिए हमें सोच ज़रा सी बेहतर करनी होगी। अब हमारी जो सोच है वो ऐसे खानों में बटी हुई है कि एक दूसरे को भाई भाई का दुश्मन हो चुका है। तो अवाम के अंदर ये किरदार की, जो इससे पहले हमारे भाई बात कर रहे थे, किरदार की जो अच्छाइयाँ हैं जो अब एक अच्छे मुसलमान में होनी चाहिए, जब तक वो हम में नहीं आएंगी तो ये पाकिस्तान में इसी तरह के हालात रहेंगे। कल 23 मार्च है, योम पाकिस्तान है, सेमिनार्स होंगे, कॉन्फ्रेंसेस होंगे, कोई खिताब करेगा और मौजूदा कोई वादे तसलियाँ कुछ दे के चले जाएंगे, लेकिन बात या बनाने वाले जो अवाम है, सिर्फ कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह वो क़यादत हमें मिली है, लेकिन उनके लिए हज़ारों लाखों की जो आवाज़ थी, जो जानों की कुर्बानी देने को लोग तैयार थे, वो उनके साथ थे। क़यादत और जो अवाम है वो मिल के कुछ ना कुछ हासिल कर पाती है। अगर क़यादत अच्छी हो, पीछे अवाम जो है वो बुरी हो, तो फिर भी आगे इनकलाब या कुछ बेहतरी नहीं हो सकती। और अवामी बेस एक ज़मीन बंजर है, उसमें कोई भी कौम पल नहीं उठ सकती। तो ये दोनों अवाम और क़यादत को मिल के कुछ ना कुछ करना होगा, तभी कहीं गुजारा होगा। जी अगले कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। खादिम साहब, अगर आप दोबारा फ़ोन मिला लें, आपकी टेलीफोन लाइन में मसला है, आपकी आवाज़ साफ़ नहीं है। मैं माज़रत चाहूँगा क्योंकि आपकी टेलीफोन लाइन में जो थी कुछ मसले की वजह से आवाज़ नहीं आ रही थी। जी बहन, आप कुछ, क्योंकि ख़वातीन में भी जो 8 करोड़ में से आधी तो ख़वातीन है जो अपने वोट का इस्तेमाल करेंगी। बिल्कुल, मैं आप चाहे ख़वातीन हो, चाहे मर्द हो, चाहे जवान हो, चाहे जो भी वोट डाल सकता है, उससे यही गुजारिश है कि आपने अब सियासी पार्टियों को छोड़ दें। आपने ये देखना है कि कौन हमारा मुहाफ़िज़ है, कौन शिया नौजवानों का मुहाफ़िज़ है, कौन हमारे घरों को, कौन हमारे इज़्ज़त व आबरू की तहफ़्फ़ुज़ करेगा। बस उसलिए आपको वोट डालना है। सारे रहे हम सब करेंगे, कौन कह रहे? सब कह रहे हैं, वो कह रहे हैं हम सब आपकी हिफाजत करेंगे, हम रोटी भी देंगे, कपड़ा भी रोटी देंगे। हमें तो चाहिए नहीं ना रोटी कपड़ा, हमें तो अपनी जान की हिफाजत है, हम कमा लेंगे खुद। बिल्कुल, हमारा जो पॉइंट है वो यही है कि हमारे अहले तशय्युई बहन भाई जिस भी पार्टी से सालों में वोट देते आ रहे हैं, अब वो रोकें और ये देखें दोबारा। हाँ, अब आपको नया दिन, जैसे अभी 9 रोज गुजरा है ना, अब नया दिन, वोटों में भी नया दिन लाएं कि जो हम शियाओं को तहफ़्फ़ुज़ देगा, हमारी जानो माल की हिफाजत की तहफ़्फ़ुज़ देगा, हम उसको वोट दें। रीस्टार्ट कर लें, जैसे हमारा सिस्टम जैम होता है तो रीस्टार्ट करते हैं, हम अपने आप को थोड़ा सा रीस्टार्ट कर लें और दोबारा आंखें खोले कि क्या हुआ है। जी अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई, मेरे बहन को भी अस्सलाम वालेकुम। जी जी, बिस्मिल्लाह जान अली शाह साहब। आपका ये टॉपिक बहुत ही प्यारा है। जी जी। और इसमें बात ये है कि कौन बचाएगा पाकिस्तान। सबसे पहले उम्मीद तो उस ज़ाते बारी ताला पे है जिसने इस मुल्क को हमें अता किया, और उसके रसूल की तरफ तवज्जो, और रसूल और आले रसूल की तरफ मतवज्जो होने से ये इंशाल्लाह बचेगा, जरूर बचेगा। लेकिन बात ये है कि जो बरादरी सिस्टम है न, कि जैसे मतलब है कि एक वाकफियत का, शानासाई का जो सिस्टम है हमारे मुल्क में, ये भी एक बहुत बड़ी खराबी है, बहुत सी खराबियों में से। कि अगर आप मुझे जानते हैं, आपने मुझे बोला ना शाह साहब वोट तो फलानी पार्टी को जाना चाहिए, तो मैं आपके मुंह के पीछे आपका दिल मतलब तोड़ने के लिए ना तोड़ूं और आपकी बात को पीछे ना करूं। मैं आपका हया जो है मेरे दिल में, उसको लेकर, मुझे पता है बंदा गलत है लेकिन आपके लिए मैं दे दूंगा। तो हमें जो ऐसे लोग हैं जो किसी गलत बंदे को जानते हैं, वो दूसरों को मजबूर ना करें कि उसको वोट दे। और तीसरी बात यह है कि इनकलाब, वाकई इनकलाब ही, इसको एक सफाई जो होती है वो इनकलाब के जरिए से आती है, और ये इनकलाब जब तक कावा खानों से नहीं उठेगा, बॉटम से, गांव से, करियों से ये इनकलाब ना उठे, तब तक ये बात बहुत मुश्किल है। ये जो पार्टियां हैं ये तो वही हैं जो पीछे 50-60 साल से आप जानते हैं इनका किरदार क्या है। और बचाएगा वो जो अपनी जात के लिए ना हो, सिर्फ और सिर्फ खुदा और रसूल के खौफ और अदले इलाही का अलमबरदार हो। जो अदले इलाही कर सकेगा वो बचा लेगा। शुक्रिया। चले शाह साहब, बहुत शुक्रिया। तो जैसे बरादरी सिस्टम की बात की, बहुत सी ऐसे मसाइल या बहुत सी ऐसी जो मजबूरियां हमारे आड़े आती हैं कि जब हम वोट का इस्तेमाल करने के हवाले से, बरादरी सिस्टम भी उसमें एक है। अच्छा बुरा, जैसे आज सुनहरी बात भी थी कि हक का हमने साथ नहीं देना,
مختلف مصلحتیں جو شہید صاحب جو پروفیسر صاحب فرما گئے ہیں، ہم مصلحتیں ہی برتتے رہتے ہیں اور کوئی دشمن ہمارا اس کا ناجائز فائدہ اٹھا لیتا ہے. تو کوئی اگلے کالر ہمارے ساتھ صبح ہدایت میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی ماشاء اللہ مولانا صاحب بہت شکریہ. فاروق بھائی اور عظمہ بیٹی میری طرف سے سلام ہو آپ کو. وعلیکم السلام. اور آپ کی وساطت سے ملت جعفریہ اور تمام امت مسلمہ کو سلام. وعلیکم السلام. اور خاص طور پر پاکستانیوں کی خدمت میں سلام اور گزارش یہ ہے، سب سے پہلے تو اپنے گھر کی بات کروں گا ضرور کہ اگر ملت تشیع کے اکابرین علماء کو شہید عارف الحسینی، مجاہد الملت ڈاکٹر محمد علی نقوی اور سبط جعفر جیسے عظیم انسانوں کی شہادت کے بعد بھی اگر ہم میں وہ یکجہتی پیدا نہیں ہوئی تو پھر خدا ہی حافظ ہے ہم سب کا. پانی پانی کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من، اور اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. اپنا تو بن. اگر ہم اپنے بھی نہ بن سکے تو پھر ہمارا خدا حافظ ہے. اور وہی شعر میں اکثر پڑھا کرتا ہوں کہ مسند نشین سارے عقیدہ فروش ہے اور سچائیوں کے حلق پر خنجر کی دھار ہے. پروردگار وارث حیدر کو بھیج دے، اس دور کا علاج فقط ذوالفقار ہے. اور بھائی اصل میں بات یہ ہے کہ اگر ہم شیعوں کو یہ احساس ہو کہ اس مملکت خدا داد پاکستان کی بنیاد محمد علی جناح مرحوم مغفور اللہ مقام اور راجہ محمود آباد جیسے بہترین انسانوں نے رکھی، اگر ہم ملت تشیع والے آج بھی اگر ہم اپنے اندر بیٹھ کر اپنے من میں ڈوب کر نہ فیصلہ کریں تو پھر ہمارا خدا حافظ ہے. مجھے یاد ہے کہ قائد اعظم علیہ رحمت کو کسی 21 رمضان کو گاندھی نے ملنے کی کوشش کی، تو آپ نے اس کے جواب میں یہ کہا کہ میں آج تم سے ملاقات نہیں کر سکتا، ہمارے لیے سوگ کا دن ہے. تو ایک قاضی نصیب سنی نے خط لکھا مرحوم قائد اعظم کو کہ مجھے یہی نہیں پتا تھا کہ تم اتنے کٹڑ شیعہ ہو، میں تمہیں ووٹ نہیں دوں گا. تو قائد اعظم نے اس کے جواب میں اسے خط لکھا کہ ووٹ کے لیے نہیں، کہا کہ اگر تم مجھے ووٹ نہیں دینا چاہتے تو بے شک گاندھی کو دے دینا. میرا عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہی ہے مردوں کی شمشیر. اگر آج بھی ہم نام کی خاطر، اپنے نام کی خاطر ملت تشیع کو اکٹھا نہ کر سکے تو پھر امام زمانہ ہمارے علماء سے پوچھیں گے. آج بھی وقت ہے کہ اگر تمام اکابرین علماء ایک سپریم شیعہ کونسل قائم کرتے، اپنے اپنے تمام اکابرین اس میں شامل ہو جائے، لیکن فیصلہ ایک ہو تو 5 کروڑ مملکت پاکستان کی قسمت کو بدل سکتے ہیں. اللہ رحم کرے ہم سب پر. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد سے دعا. جزاک اللہ جزاک اللہ. بہت شکریہ. لیجیے مولانا صاحب کی جو بات ہے اس پہ مزید کیا تفصیلات، جو صحیح انہوں نے گھر کی بات کی ہے کہ اگر اب بھی ان حالات میں بھی ہمارے اکابرین جو مذہبی رہنما ہیں وہ آپس میں اکٹھے نہیں ہوتے تو پھر ہم نے انہی لوگوں کے ہتھے چڑھ جانا ہے. وہی جو جن کے ہتھے ہم چڑھتے آ رہے ہیں، پھر ہم ان کو کیسے کہہ سکتے ہیں جی وہ دوسری پارٹیوں کو چھوڑ دیں جب ہم بڑے جو رہنما ہیں وہی آپس میں ایک نہیں ہوں گے. تو جیسے بات وہی کہ چھوٹی سی کرن ایک آخر میں امین شہیدی صاحب نے کہا کہ کوئی بات چیت جاری ہے، ہو سکتا ہے جیسے مولانا صاحب فرما گئے کوئی سپریم شیعہ کونسل طرز کی کوئی ایسی تنظیم ہو جس میں اکٹھے فیصلے ہوں اور اکٹھا طور پہ جہاں بھی جایا جائے یا خود اگر کھڑا کیا جائے تو کوئی ایسا مذائقہ نہیں ہے، کوئی ایسا جنبہ نہیں ہے کہ 5 کروڑ افراد کوئی قومی اسمبلی میں 50 بھی نشستیں ہم حاصل نہ کر پائیں. تو اتنی تھوڑا سا وجود ہم نے بنانا ہے تو تبھی کہیں جا کے آگے کسی نے ہماری بات سننی ہے. تو بالکل سچی حقیقت پر بات کی ہے مولانا ملک یعقوب صاحب نے. اگلے کالر ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. میں سیدہ بات کر رہی ہوں کینیڈا سے. بہت شکریہ. مجھے ملی ہے، مہربانی. اور میں آپ کے 2-4 منٹ ضرور لوں گی. یہ کال بہت دنوں میں ملی ہے اور میں ثانیہ پہ جو کہ جناب سبط جعفر صاحب جو ان کو شہید کیا گیا، بے انتہا قوم کو اور ہم سب کو بے انتہا شدید دھچکا لگا. اور یہ اتنا شدید غم ہے کہ بیان سے باہر ہے. اور اتنی عظیم شخصیت، اتنی آواز ان کی، اور کیا ان کے شعر تھے.
وہ ہم سے جدا ہوئے، مگر وہ جدا نہیں، ہمارے دل کے عزا خانے میں موجود ہیں، کیونکہ ہمارے دل میں امام حسین علیہ السلام کا عزا خانہ ہے اور ان کے مرثیے ہمارے دل میں موجود ہیں، ان کی سوزخانی، ان کے قصیدے سب موجود ہیں ہمارے دلوں میں، ہم انہیں ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ اس کے بعد آپ نے تو یہ ایک ٹاپک رکھا ہے کہ کون بچائے گا پاکستان، تو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان کو بچائیں گے امام زمانہ علیہ السلام، یا لبیک یا حسین بچائے گا پاکستان کو۔ حسینیت سے ایک حسین کا ہی نام ہے جس سے انقلاب آتے ہیں۔ کسی نے مجھے، ایک میری اہل سنت دوست ہے، کہہ رہی تھی قادر صاحب ہیں وہ انقلاب لا رہے تھے، یہ ہو رہا تھا وہ ہو رہا تھا، لوگوں نے ساتھ نہیں دیا۔ میں نے کہا بات سنیے، انقلاب صرف حسین لا سکتا ہے، کائنات میں صرف حسین کے نام پہ انقلاب آ سکتا ہے، نہ بڑے بڑے لوگ گزر گئے، کوئی انقلاب نہیں لا سکتا، صرف حسین کی ہستی ہے جو انقلاب لا سکتی ہے۔ تو میرے بھائی، میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس وقت جو پاکستان میں جو شخصیت موجود ہیں، جو امام خمینی اور آیت اللہ خامنائی کے نمائندے ہیں، ان کے آپ لوگوں کو پہچان کروانے کے لیے انٹرویوز دیں، انہیں بتائیں کہ تمہارے یہ جو اس وقت پاکستان میں سب سے بڑا شیعوں کا رہبر موجود ہے اس کو پہچانو اور ایک ہو کر ان کا ساتھ دو۔ اگر اس وقت ساتھ دیں، ابھی یہاں ہمارے مولانا علی رضا آئے ہوئے جناب سیدہ کی شہادت میں تو بتا رہے تھے کہ جب وہ عباس ٹاؤن کے ثانیہ میں گئے ہیں اور وہاں انہوں نے نوجوانوں سے بات چیت کی اور نوجوانوں کا جذبہ دکھا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم شہادت کے لیے تیار ہیں، خدا ہمیں بھی اس طرح کی شہادت نصیب کرے۔ اور اگر یہ سب شہادتوں سے رنگ لائے گا خون انشاءاللہ تعالی، مگر آپ قائد کے انٹرویو دیں، لوگوں کو پہچان کروائیں کہ ہمارے یہ قائد ہیں، ان کو ووٹ دو، ان کا ساتھ دو، تو دیکھو پاکستان میں کیسا انقلاب آتا ہے۔ اور شخصیت دیکھیں، اتنی سادی کہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ محلوں میں رہتے ہیں، ان کا گھر دیکھیں کس کے شاگرد ہیں، امام خمینی کے، اور پاؤں میں دیکھیں عام چپل ہوتے ہیں، اور کتنا سادہ انسان ہے۔ ایسے انسان کو آپ چوز کریں اور ان محلوں میں رہنے والوں پہ لعنت بھیجیں جو صرف خون چوس رہے ہیں عوام کا اور کچھ نہیں۔ اور یہ تو اگر ان کا ساتھ اس کو ہم نے نہیں دیا، شیعہ سنی ایک ہو کے اس قائد رہبر کا اگر ساتھ دیں تو انہیں خمینی مل جائے گا۔ بس میں اتنا ہی کہوں گی، خدا حافظ۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ سسٹر سعیدہ، بہت اچھا میسج دے کے گئی ہیں ہم سب کے لیے۔ ہماری بہن تھی، بس آپ نے کہا بس وہی بات کہ کردار کی، تو حسینی کردار بھی لانا پڑے گا، اور ہم مولا امام حسین علیہ السلام کو ماننے والے ہیں، تو اس لشکر میں آنے کے لیے بہت کچھ کرنا باقی ہے ابھی۔ تو اگلے کالر اگر ہمارے ساتھ ہیں، السلام علیکم جی، کچھ لمحوں میں ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم، سوری، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بھائی، ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ میں فدا بخاری بول رہا ہوں، نیو پورٹ سوفیل سے۔ جی بخاری صاحب، تو میں یہ عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، کسی چیز کی جو بیس ہوتی ہے وہ ہسٹری ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جس ہسٹری نے اسلام کو بچایا وہی پاکستان کو بچائے گی، کوئی نیا آدمی نہیں آئے گا، امام زمانہ ضرور آئیں گے، اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں۔ آج اس طرح ایک میرے بھائی اور عالم دین نے کہا ہے کہ پاکستان کو کچھ اگر ہم شیعہ لوگ اکٹھے ہو جائیں تو اس کو ریپریزنٹ کریں، تو اس میں کوئی شک نہیں، شیعوں نے اسلام کو بچایا، دین کو بچایا، شہادتیں اب 1400 سال سے ہم دے رہے ہیں، اور ہم نے اسی مذہب، یعنی ایک مذہب کے لیے نہیں دی، ہم نے پورے مذہب کے لیے اسلام کو بچایا ہے۔ اس لیے اگر بچانے والا ہے تو فقط ایک ہی اور ایک ہی قوم ہے جنہوں نے اس سے پہلے شہادتیں دی ہیں اور آج بھی دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ہی پاکستان کو بچائیں گے۔ میں زیادہ گفتگو نہیں کر سکتا کہ جمعے کا ٹائم ہے، اس لیے میں جا رہا ہوں، اس لیے میں یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ ہم لوگ اکٹھے ہوں گے اور ضرور ہو کر پاکستان کو بچائیں گے۔ جزاک اللہ فدا بخاری صاحب، بہت شکریہ، انشاءاللہ ہم اکٹھے ہوں گے، فیوچر ٹینس، وہی بات ہے، پریزنٹ نہیں ہے، پاکستان بنانے والے بھی ہم ہیں اور پاکستان بچانے والے بھی ہم ہی ہوں گے انشاءاللہ۔ امید پہ دنیا قائم ہے فاروق بھائی، امید پہ دنیا قائم ہے انشاءاللہ، اللہ کرے، کیونکہ جب میں اب خود ہی خودکشی کروں گا نا تو پھر اللہ مجھے نہیں بچائے گا، اگر چھٹی منزل پہ یا میں کہیں ہاتھ دے دوں بجلی میں، سی رکھنی چاہیے، لیکن خود عقل کرنی ہے نا، عقل کروں گا تو پھر اللہ تعالیٰ بچائے گا بھی۔ تو اگر چلیں، فی الحال کالر نہیں ہے تو بہت ہی اچھی گفتگو جاری ہے آج، جو ہم آگے 23 مارچ ہے، کوشش یہی ہونی چاہیے سارے بندے جو اس پر بات ضرور کریں، گفتگو کریں، جو خامیاں ہیں، اصل میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے لیڈرز کی خامیاں ہیں
लीडर हमारे लिए इतने पवित्र हो जाते हैं कि हम उन पर बात करना, चाहे सियासी लीडर हो, मजहबी रहनुमा हो, उनमें भी खामियां हैं, इंसान है, मासूम तो नहीं है। हम जो उनके मानने वाले हैं, जो उनके लिए सारा कुछ करने वाले हैं, जो हम सोच रहे हैं, अगर हमारी सोच उन तक पहुंचेगी तो शायद वो भी अपने फैसले सही तौर पे कर पाएँ। मुशावरत बहुत ज़रूरी चीज़ है, और ये जो दाएं बाएं अगर हम हुए हैं, और जैसे कहा गया है कि कुछ, और फिर दुश्मन तो फ़ायदा उठाएगा ही उठाएगा, कि दुश्मन ने तो फिर उसके लिए बहुत आसान हो जाता है, और फिर तीसरा जो एक बंदा है वो हमारे वोट हासिल कर लेगा और फिर वो कामयाब हो जाएगा, और हम मज़ीद 5 साल इसी तरह देखते रहेंगे। देखिए, हम तमाम मोमिनीन का यही, हमारा भी यही सवाल है, जो आपका भी सवाल है, सबका एक सवाल है कि हमें एक, ये जो दो पार्टियां, इनको ये अगर एक हो जाती तो एक नई पावर निकल कर आती। हम यही उम्मीद करते हैं कि अल्लाह करे ये आगे जाके फ्यूचर में एक हो जाएं। यहाँ अगर हम देखते हैं कि इमाम बारगाह की मिसाल लेते हैं तो वहाँ पे कितनी तंजीमें, पार्टियां बनी हुई होती हैं। यहाँ छोटे से एक इमाम बारगाह में एका नहीं है, बड़ी सियासत है। तो ये तो फिर मुल्क की सतह की सियासत। लेकिन वही बात चले, यहाँ पर चलता है, ठीक है, अब जैसे पॉइंट ऑफ व्यू या अपना इज़हार ख्याल है वो अलग अलग हो सकता है, लेकिन जो एक ऐसा डिसाइडिंग टाइम हो ना, एक जहाँ पर मौका हो, और वोट की जो पर्ची है और बिल्कुल डिसाइडिंग मोमेंट है, उस वक्त तो फिर सारे बंदों को एक फोकस हो कि कुछ ना कुछ अगर तहरीक चलानी है, तो अगर हम बैलेट से कुछ काम नहीं कर पाएंगे तो हम कहाँ सीने खोल के जो शहीद जाफर साहब की तरह किसी गोली खा सकते हैं। बैलेट की तरह अगर हम इस्तेमाल नहीं करें, वो अपना दिमाग नहीं इस्तेमाल करेंगे उस पर्ची के लिए, तो फिर हम उस शहीदों की तरह कैसे जान दे पाएंगे। तो अगले कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम वालेकुम, मैं नसीम रज़ाई दोबारा आई हूँ। जी, मैं यही बताना चाहती हूँ लोगों को कि एक इत्तेहाद रखना चाहिए शियों में, इत्तेहाद बहुत जरूरी है। और अब तो जो हालात देख चुके हैं, मुसलमानों में भी इत्तेहाद नहीं है, मुसलमानों में इत्तेहाद, फिर शियों में भी इत्तेहाद होना चाहिए। और जो देख चुके हैं कि क्या क्या हशर मच रहा है, सब कुछ हो रहा है, इतना लाशें चली आ रही हैं, तो इसके लिहाज से तो यही होना चाहिए कि जो है आप देख के भाग के वोट दे। अपना वोट बहुत कीमती है, और अपना वोट देने का मतलब ये है कि आप अपने आप को दे रहे हैं, किसी को अपनी पूरी जिम्मेदारी दे रहे हैं। अब जब अपनी जिम्मेदारी दे दी दहशतगर्दों को आपने, तो वो तो आपको यही करेंगे, लाशें के लाशें निकालेंगे। फिलहाल जो भी कुछ किस्मत हो रहा है, आप परवेज मुशर्रफ को दे, क्योंकि वो मुल्क में जा रहे हैं, लूटने नहीं जा रहे हैं पैसा, ना तो उनके पास लूटा है उन्होंने मुल्क का पैसा, ना उन लोगों को पता है। वो सिर्फ इसीलिए जा रहे हैं कि मुल्क की हालत ठीक करने, कि लोग जो मर रहे हैं, जो लोग इतने शिया मरे, इतने से सुन्नी मरे हैं, इतने से उनको ठीक करने जा रहे हैं। उनका मकसद सिर्फ ये है कि हालत ठीक करूं मैं पाकिस्तान की, क्योंकि वो कहते हैं पहले पाकिस्तान को ठीक करना है, लोगों को ठीक करना है। 3 साल हो गए। ठीक है बहन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपका मकसद आ गया, आपके अपने ख्यालात हैं, या आपका जो है आपकी राय है, आज़ाद है राय देने में। तो मुशर्रफ साहब तो चलें, अभी अल्लाह करे वो चले जाएं, क्योंकि कल उन्हें सऊदी सफारतकार मिले और उनका कहना है कि उन्होंने मशवरा दिया सऊदी सफारतकार ने कि आप पाकिस्तान ना जाएं, आपके लिए कोई हालात ठीक नहीं है। तो अब पता नहीं वो हमारी मानते हैं या उस सऊदी सफारतकार की मानते हैं, 24 मार्च को पता चलेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जनाब मोहतरम। जी बिस्मिल्लाह खादिम साहब, आप आवाज़ साफ है बिल्कुल। अब ठीक है जनाब? जी बिस्मिल्लाह, बिल्कुल साफ। मेहरबानी बेटी, आपको भी सलाम। वालेकुम सलाम। बड़ी मेहरबानी, मेरी वायरें टूटी थी, मैंने जोड़ अच्छा चलें बात करते हैं कि पाकिस्तान को कौन बचाएगा। जरूर फारूक साहब, मैं तो मतलब है कि साइंस का स्टूडेंट था, मैं इकोनॉमिक्स को तो इतना नहीं जानता, ठीक है, लेकिन जो कॉमन एजुकेशन जो है वो कुछ कॉमन सेंस दे देती है। अभी मैं एक लेटेस्ट इकोनॉमिस्ट से ये बात सुन रहा था, नसीम कुछ नाम था उनका, तो वो ये कह रहे थे कि हमारे पहले 18 बिलियन डॉलर जो थे वो खजाने में थे, अब 4 बिलियन डॉलर जो हैं वो रह गए हैं। अच्छा, 4 बिलियन डॉलर में से 2 बिलियन डॉलर का तो सोना है हमारे पास, और वो कैश जो है वो सिर्फ 2 बिलियन डॉलर है। और हमारी पेमेंट जो IMF की पेमेंट्स हैं, वर्ल्ड बैंक की पेमेंट्स हैं, वो इतनी ज्यादा हैं कि हमारा खजाना उसको कोप नहीं कर सकता। तो ये तो पाकिस्तान की इक्तिसादी हालत है कि यानी कि पाकिस्तान का दिवालिया। मुशर्रफ साहब कह के गए थे जब उनका आखिरी बयान था कि पाकिस्तान का अल्लाह हाफिज, तो पाकिस्तान का अल्लाह हाफिज तो हो गया है, ठीक है। तो अब बात यह है कि पाकिस्तान में किसको लाएं, तो बात यह है कि हम किसके हाथ पर हम अपना लहू तलाश करें। ये सब मुजरिम हैं, लेकिन हमें इनके साथ रहना है। हम इनसे जुदा नहीं हो सकते, ये हमसे जुदा नहीं हो सकते, ये हमारा हिस्सा है,
ہم ان کا حصہ ہے. تو ہم دعا گو ہیں اپنے بارگاہ سے کہ ان کو ہدایت دے اور پاکستان کی عوام کا خیال کرے. پاکستان فاروق صاحب میں پاکستان میں باتیں کرتا ہوں, بہت برا حال ہے. پاکستان میں ایک ٹائم کی روٹی ملتی ہے, ایک ٹائم کی روٹی نہیں ملتی اکثریت کو, اور جن کے پاس پیسہ اتنا ہے تو ان کے پاس تو پچہرو ہیں, تو یہ ہے وہ ہے, اور ان کے پاس گنے ہیں وہ, تو ہمارا خون جو ہے وہ بیکار ہے. تو بس یہی ہم سب مل کے دعا بارگاہ سے کریں کہ ہمارے قائدین کو ایسے آ جائیں کہ ہمارے ملک کا بہت بڑا سرمایہ ہے, بہت کچھ ہے, ہر کچھ ہے, لیکن پاکستان تباہی کی حالت میں جا رہا ہے. آپ سب مل کے دعا کریں. جزاکم اللہ خیر, جزا فی امان اللہ. جی بہت شکریہ محترم خادم حسین صاحب, ایک ہمارے بزرگ ہیں, ایک سینئر ہیں اور ان کا تجربہ زیادہ ہے. اچھا وقت جن لوگوں نے دیکھا ہو نا سسٹر, ان کے لیے برا وقت برداشت کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, اور محنت کے ساتھ کسی نے کوئی زندگی بنائی ہو. اب دیکھیں جو ہم اپنے گھروں کی بات نہیں کرتے, ان عیسائیوں کے گھروں کی بات کرتے ہیں جو بیچارے آپ ہی کی گلیاں صاف کر کر کے, آپ ہی کے گھروں کو صاف کر کر کے, آپ کے اداروں کو صاف کر کے, آپ کی خدمت کر کے, جنہوں نے جمع پونجی جمع کی, گھر اکٹھے بنائے ہیں اور وہاں پر لوگوں نے جلا دیے ہیں. بالکل فاروق بھائی, دیکھیں پاکستان اس وقت حالت جنگ میں ہے. ہم سب جانتے ہیں, بچپن میں ہم وہاں گھر سے نکلتے تھے, ہمیں کوئی ڈر نہیں, کوئی خوف نہیں, رات کو 2-2 بجے کہیں پہ بھی ہم جا سکتے تھے آرام سے. لیکن اب وہ حالت نہیں ہے. پاکستان, پورا پاکستان حالت جنگ میں ہے. بالکل صحیح. تو بس ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اگلے کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی محترم. ہاں جی فاروق بھائی. جی آپ لائیو ہیں. کون کہاں سے؟ پاکستان گڑھ والا ضلع جھنگ سے بات کر رہا ہوں. جھنگ سے اوان صاحب جھنگ سے, بسم اللہ. جی بھائی بات کرتے جائیے. ہاں جی, میں بس ایک تو اپنے تمام اہل خانہ کی طرف سے سید سبت جعفر کی عظیم شہادت پر تعزیت پیش کرتا ہوں. جزاک اللہ, جزاک اللہ. اور اس کے علاوہ آپ نے پوچھا ہے کہ کون بچائے گا پاکستان. جب تک ہمارے ملک پاکستان میں قانون صحیح نہیں ہوگا, پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے. بس میرا یہی پیغام ہے کہ جب تک ہمارا قانون پہ عمل نہیں ہوگا, اس وقت تک ہمارا معاشرہ صحیح نہیں ہو سکتا. اللہ حافظ. کیا واہ واہ, وان صاحب نے صحیح وہ چرچل والی بات کی کہ جب یہاں جنگ جاری تھی انگلینڈ میں اور ساری فوجیں اس پہ حملہ آور تھی, گولہ باری ہو رہی تھی, لیکن کسی شخص نے کہا کہ اس وقت تو بہت برا حالت ہے, شاید گریٹ بریٹن یا انگلینڈ بچے یا نہ بچے. تو اس نے اس وقت کہا کہ اگر قانون ہماری عدالتوں میں کام کر رہا ہے تو پھر کوئی پرواہ نہیں ہے. تو وہی بات, قانون, ہزاروں افراد لشکر جھنگوی کے دہشت گرد وہ آزاد گھومتے پھرتے ہیں اور قانون ان کی باندھی بنا ہوا ہے. جس طرح وہ چاہیں وہ قانون کو پھیر لیتے ہیں, اور کوئی بیچارہ عام بندہ اگر پکڑا جائے تو قانون جس طرح اس کو جکڑتا ہے, شکنجے میں لیتا ہے, تو قانون وہاں پر اپنا اپنا ہے, جس کی لاٹھی اس کی بھینس. تو قانون اگر صحیح نہیں ہوگا تو پھر حالات ایسے ہی ہوں گے. اگلے کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ پرویز ابھی جو کیئر ٹیکر حکومت نہیں بن رہی ہے, یہ ان کی چلاکیاں میں بتانا چاہتی ہوں. وہ اس لیے بنا رہے ہیں کہ پرویز مشرف آ جائیں, کیونکہ پرویز مشرف نے یہ کہا کہ جو حکومت جب اگر سیکورٹی لے کے اور آؤں گا, تو اس لیے وہ بنا. ابھی تک وہ کوئی ان کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, وزیر حکومت بنائی ہے تاکہ پرویز مشرف کو کوئی حکومت ہی نہیں ملے کہ وہ ان کو. اب دیکھنا جیسے ہی اگر ان کا کینسل ہوگا یہ فوراً کوئی نہ کوئی کیئر ٹیکر بن جائے گا. اس لیے کیئر ٹیکر کو نہیں بنا رہے ہیں کہ پرویز مشرف نہ ڈر ہو رہا ہے, جانتے ہیں کہ لوگ ان کو ووٹ دیں گے, کہ وہ ایماندار انسان ہے اور وہ پبلک کے ہمدرد ہیں. چلے بہن, آپ نے یہ بھی ہمیں نقطہ بتایا, بہت شکریہ. یہ وجوہات فاروق بھائی, خواتین کسی چیز میں پیچھے نہیں ہیں, ہر چیز میں آگے. دیکھیں کتنے اچھے طریقے سے یہ اس ٹاپک پر پورا ڈسکس کر رہی ہیں. بالکل, یہ بھی بہت ایک اچھی بات ہے, فخر کی بات ہے کہ ہماری خواتین خیالات اور سوچ سے ہر طرح سے بھرپور جو ہے وہ حصہ لے رہی ہیں. بالکل صحیح. چلے آخری کالر ہے اس پروگرام کی. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بھائی وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ فاروق بھائی میں گلگت بلتستان پاکستان سے بات کر رہا ہوں. جی بسم اللہ, بہت شکریہ. گلگت سے آپ الحمدللہ. میں گلگت بلتستان پاکستان سے بات کر رہا ہوں. بہت شکریہ جی بھائی, بات کیجیے. نگر سے ضلع. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ ابھی ایک زبردست ٹاپک چھڑا ہوا ہے.
آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کا واحد جو طبقہ ہے اس وقت محروم ترین طبقہ جنوبی بلوچستان کا ہے. یہ خطہ جو 22 لاکھ کی آبادی پر مشتمل ہے، یہاں پر 85% شیعہ آباد ہیں. ہم تاریخ کو بھول گئے ہیں. 88 میں جنرل ضیاء الحق نے یہاں پر جو لشکر کشی کی، جس کے نتیجے میں تقریباً سینکڑوں شیعہ یہاں ہلاک ہو گئے اور جلال آباد نانی گاؤں اور بہت سارے علاقے جل کر خاکسار ہو گئے. اس کے بعد قائد تحریک آغا ضیاء الدین رضوی کو یہاں جنرل مشرف دور میں ایک پلان کے تحت شہید کیا گیا. اب میں آپ سے ایک معلومات کے لیے اپنی چیز لینا چاہ رہا ہوں، یہ کہ کیا یہ مماثلت نہیں ہے کہ عراق کے اندر بھی شیعہ کشی ہو رہی ہے، شام کے اندر بھی شیعہ نواز حکومت ہے، وہاں بھی شیعہ کشی ہو رہی ہے، پاکستان کے اندر بھی یہ شیعہ کشی جاری ہے، ابھی تک یہ جاری ہے، ہمیں پتہ ہے باقاعدہ پلان ہوا ہے، اور بحرین کے اندر بھی یہ سلسلہ جاری ہے. ہمیں اور ہماری پاکستان کو بچانے کے لیے انشاءاللہ العزیز جب خدا آئیں گے اور ضرور بچائیں گے، اور ہماری اپنی امان، ذاتی امان جتنی ہماری ہر سہامت دنیا کے پیچھے نہیں ہوگی اتنے ہمیں بچائے گی. ہمارے کردار ہمیں بچائے گا. اس دفعہ پاکستان جو ووٹ پڑے گا وہ 2 طرح کا ووٹ پڑ سکتا ہے. میرا تعلق صحافت سے ہے، میں نگر یونین آف جرنلسٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہوں، اس کا پریزیڈنٹ ہوں، راجوا میرا نام ہے. ماشاءاللہ. تو میری انالیسس یہ ہے کہ اس دفعہ جو پاکستان میں ووٹ پڑے گا وہ صرف 2 نظریات سے پڑے گا. ایک وہ جو طالبان کی حمایتی ہیں جو شیعوں کو مارتے ہیں، ایک وہ جو پاکستان کے اندر یہ اینٹی ٹیررزم اور اینٹی پاکستانی ہے. جب تک پاکستان کے اندر یہ طالبان حمایتی لوگ چاہے فوج میں ہو جنرل ضیاء الحق کی پیدا کردہ یا چاہے پبلک میں ہو، یہ ہوتے رہیں گے اور یہ شیعوں کو مارتا جاتا یہ ایک سلسلہ چلتا مجھے نظر آ جاتا ہے. انشاءاللہ حجت خدا اور ہمارا ذاتی کردار اور ہمارا بے چینی سے اپنے حجت کا انتظار انشاءاللہ ہمیں بچائے گا اور اس پاکستان کو بچائے گا اور اس پاکستان کے بنانے والوں کو بچائے گا. ہماری دعا ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں. آپ بہت دور ہیں، انشاءاللہ آپ جیسے مخلص لوگوں کی دعائیں قبول ہوں گی تو ہمیں بچانا کوئی وہ ایسی بات نہیں ہوگی. جزاک اللہ بھائی، جزاک اللہ، بہت شکریہ. آپ گلگت حنظہ نگر سے ہمارے ساتھ تھے اور 2 منٹ بچے ہیں تو ناظرین کا میں شکریہ ادا کروں گا جیسے کہ انہوں نے پاکستان سے متعلق بات چیت کی. چلتے ہوئے ضرور آج کے نماز کے اوقات بھی بتاتا چلوں. آج ظہرین کے وقت لندن میں 12:07 پہ، مغربین 6:32 اور کل فجر کا وقت ہوگا انشاءاللہ 4:23 پہ. جی آخر میں یہ اناؤنسمنٹ ہے کہ شام میں 6 بجے بندھن پروگرام آئے گا اور آج سے آپ اپنی رجسٹریشن آن لائن www.hidayat.tv پہ کروا سکتے ہیں. اب تک ہم نے مینول رجسٹریشن کی تھی لیکن جن کی ہو چکی ہیں وہ نہیں، بلکہ جو اب نیا رجسٹریشن کرانے چاہتے ہیں تو وہ www.hidayat.tv پہ جائیے اور آپ کا فارم جو ہے وہ اب ہماری ویب سائٹ پہ موجود ہے اور سارا پروسیس موجود ہے. شام 6 بجے پروگرام ہے، اس سے پہلے جتنے لوگ رجسٹریشن کرا سکتے ہیں کرا لیجئے. ماشاءاللہ، بہت شکریہ. تو ناظرین صبح ہدایت کا وقت ختم ہوا اور جیسے پروگرام میں ہی ہم نے بات کی کہ ایک بار اپنے آپ کو ری سٹارٹ کریں. کہیں اگر اٹکے ہوئے ہیں، کہیں ہم جیم ہیں تو ان جیم جو ہم زدہ ہو چکے ہیں ان سے نکلیں، باہر نکلیں. 11 مئی اب الیکشن دور ہیں تو اس وقت تک ہم اپنے آپ کو دوبارہ چیک کریں، دوبارہ دنیا میں دیکھیں کون ہمارا اپنا ہے، کون اوپر سے کہہ رہا ہے، کون دہشت گردوں کے ساتھ ملا ہوا ہے، کون ہمارے دادرسی کے لیے آتا ہے، کون نہیں آتا. اور جو ہماری قیادت ہے ان کے لیے بھی دعا ہے کہ جو آپس کے جو کچھ معاملات اگر کچھ بگڑے ہوئے ہیں تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور ہم جہاں جائیں ایک جگہ اکٹھے جائیں. صبح ہدایت کی پوری ٹیم کو اور کل یوم پاکستان ہے اس کی آپ کو سب کو پیش کی مبارکباد. انشاءاللہ پھر نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.